तमाम शोबों में अच्छे इक़दामात उठाए, महकमा सेहत और तालीम में सहूलियात दे रहे हैं। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद का कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान के डोमिसाइल रखने वालों को स्कॉलरशिप दी, तवानाई के शोबों में भी काम कर रहे हैं। खालिद खुर्शीद की ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सिद्दीक जान के साथ मज़ीद क्या बात हुई, आइए आपको भी दिखाते हैं। चीफ मिनिस्टर गिलगित खालिद खुर्शीद साहब हमारे साथ हैं, उनके साथ बात करेंगे। खालिद खुर्शीद साहब, एक तो ये बताएं कि आपको 2 साल हो गए हैं और ज़ाहिर है वहाँ पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, तो कौन से आपने कुछ नए इनिशिएटिव लिए हैं जो इससे पहले गिलगित बल्तिस्तान में नहीं थे? हेल्थ सेक्टर का मैं पहले बता देता हूँ। तकरीबन इनिशिएटिव्स हमने हर सेक्टर के अंदर लिए हैं। हेल्थ में ये था कि हमारे पास कोई टीचिंग हॉस्पिटल नहीं था, कोई मेडिकल कॉलेज नहीं था, तो हमें सबसे पहले प्रॉब्लम ये होती थी कि हमारे बच्चों को मेडिकल कॉलेजेस की सीटें बड़ी कम थी। वो जब अगर किसी सूबे ने कोटा दिया, सीट मिली तो वो मिली, उसके अलावा हमारे पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी या बच्चा कहीं प्राइवेट पढ़ ले। तो दूसरा ये था कि टीचिंग हॉस्पिटल्स नहीं थे, तो जिन्होंने ग्रेजुएशन के लिए उनको स्पेशलाइजेशन के लिए अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती थी, और नए लॉ की वजह से हर सुबह अपने बच्चों को ज़्यादा वो करता था और वहाँ ख़ुद भी बड़ी मजबूरियाँ थी। जिस वक्त आए तो तकरीबन 150 के करीब बच्चे थे जिन्होंने FPSC किया था और FCPS किया था और उनको कहीं पे PGशिप नहीं मिल रही थी। तो हमने तमाम लोगों को जो डोमिसाइल होल्डर थे GB के, उनको हमने स्कॉलरशिप दी PGशिप की कि आप पाकिस्तान में बेहतरीन हॉस्पिटल्स में जाएं और जहाँ पे टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे अपनी 5 साल की ट्रेनिंग कर लें। मीनवाइल हमने बड़ी कोशिश की और पहली दफ़ा, मैं कहूँ 70 साल में पहली दफ़ा हमारा हुआ कि हमने 5 से 6 हॉस्पिटल टीचिंग हॉस्पिटल कन्वर्ट करवाए, जो कि 1 जनवरी से हम अपने तकरीबन 40 से 50 डॉक्टर्स को ले लेंगे और वो हॉस्पिटल हमारा टीचिंग हॉस्पिटल होगा। तो डे एंड नाइट अब हमें डॉक्टर्स उधर बच्चों को अवेलेबल होंगे। अनकरीब हम हाउस जॉब स्टार्ट कर रहे हैं। जब हम आए तो हमारे पास 3 अजला थे, सिकरदू, गिलगित और दियमर, जिसके जहाँ पे हॉस्पिटल की सर्विस थी, OT फंक्शनल था। बाकी 10 अजला में कोई जो DHQs थे वो सारे बंद पड़े हुए थे। तो ये हमने कुछ साल सवा साल की हमारी मेहनत हुई और उसके बाद अब गज़र, सिकरदू, नगर, हुंजा, गांचे और अस्तोर, यहाँ पे अब OT रन हो गया हुआ है। डॉक्टर्स हमने रख दिए हैं और ये HR पे हमारी बड़ी मेहनत हुई, क्योंकि एक सीट हमें फेडरल फाइनेंस डिवीज़न से क्रिएट होके आती है, तो डिसीजन पावर भी हमारे हाथ में नहीं है। तो एक तो हमारा ये एफ़र्ट हो गया कि दरवाज़े में ये सेहत की सहूलियात हम दे रहे हैं। और अब पहली दफ़ा हमारे GB में कोई नर्सिंग इंस्टीट्यूट नहीं था, जिसकी वजह से हमारे कोई नर्सिंग का नहीं बना था। अब हम 1-2 दिन में कराची भी जा रहे हैं। AKU से हम अपनी कोई एक डील फाइनल करने जा रहे हैं, जिसमें हमारा जो इरादा है कि हम तकरीबन 4000 स्टूडेंट्स को, एक AKU हो गया और एक और इदारे को लेके आएंगे गिलगित में, जहाँ से 4000 बंदों को सालाना हम स्कॉलरशिप्स देंगे नर्सिंग का, और वो भी उस स्टैंडर्ड की जहाँ पर वो दुनिया में कहीं पे भी जाके अपना रोज़गार कर सकें। और ये मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है लाइट हेल्थ सर्विसेज में, जो कि पाकिस्तान के अंदर भी बड़ा गैप है, जो GB के लोग आके फिल कर सकते हैं। हमारी जो पावर सेक्टर में, उसमें जो हमारी सर्दियों में लोड शेडिंग अभी भी 2-3 घंटे के अलावा बिजली नहीं, क्योंकि हमारे पास रीजनल ग्रिड नहीं है। तो खान साहब से PTI के पहले दौर में हमने तकरीबन 150 से 200 मेगावाट के पावर प्रोजेक्ट्स अप्रूव करवा लिए हैं, जो अब वो एग्जीक्यूशन के फ़ेज़ में या कोई टेंडरिंग के फ़ेज़ में हम उस स्टेज पे हैं। वो भी इस 1 साल के अंदर रिजीम चेंज के बाद हमें काफ़ी प्रॉब्लम हो गया। प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर खान साहब के दौर में हमने शिफ्ट करवाया। हमने 4G का ऑक्शन करवाया पहली दफ़ा, और तमाम प्राइवेट जितनी भी कंपनीज़ हैं टेली कम्युनिकेशन, उनको 4G का लाइसेंस दिया गिलगित के अंदर। अनफॉर्चुनेटली उनका बिज़नेस केस नहीं बन रहा है, तो वो अभी तक स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन उनको लाइसेंस हमने इशू कर दिया। एग्रीकल्चर के अंदर इस वक्त हमारा जो टोटल वीट की प्रोडक्शन है 60,000 बोरी है, जो कि हमने अब एग्रीकल्चर जो हमने स्टीयरिंग कमेटी बनाई, जिसको मैं खुद हेड कर रहा हूँ, तो हमारा 3rd ईयर का जो टारगेट है कि वो हम 1 मिलियन तक का प्रोड्यूस करेंगे। तो ये आपका नेशनल सिक्योरिटी के साथ भी लिंक्ड है और फूड सिक्योरिटी के साथ भी लिंक्ड है, और ये हमारी 62% पॉपुलेशन जो है एग्रीकल्चर के साथ है। तो उसके अंदर हम काफ़ी डेवलपमेंट कर रहे हैं ताकि लोगों का रोज़गार उसके अंदर बेहतर हो। एग्रीकल्चर में हम तकरीबन 1500 के करीब सीटें नई लेके आए हैं, और उसमें हमने एक स्टीयरिंग कमेटी भी बनाई हुई है। तो इंशाअल्लाह ताला वो सारे स्कूल्स और कॉलेजेस जहाँ पे
مطلب کئی دہائیوں سے کہ انفراسٹرکچر بنا ہوا ہے، ٹیچرز نہیں ہیں، تو ان کا HR ہم پورا کمپلیٹ کریں۔ اس کے علاوہ ہم نے تقریباً سینکڑوں نئے اسکولز کا ٹینڈر کیا ہوا جو کنسٹرکشن کے سٹیج میں، کیونکہ ابھی ہمیں آئے ہوئے 2 سال بھی پورے نہیں ہوئے۔ ڈسپنسریز، ہاسپٹلز کا ہم نے کیا ہوا، ایک میڈیکل کالج ہم نے اپروو کیا ہوا جس کی سائٹ ہم نے سلیکٹ کی ہوئی ہے، اس کا اب کنسٹرکشن ہونے لگا ہے۔ 2 ہم ٹاپ کلاس کے ورلڈ ریناؤن نرسنگ کالجز لے کے جا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ انجینئرنگ کالجز بھی ہوں گے، اور دوسری جتنی بھی گریجویشن کی ڈگریز ہوتی ہیں، ماسٹرز کی، اچھے ریپیوٹیڈ انسٹیٹیوشنز وہ ادھر بھی سٹارٹ کریں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارا جو ایک ہم لوگ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، وہ ہے سوشل پروٹیکشن کا۔ ایک سونی جواری ہم لوگوں نے بنایا ہوا جو پبلک پالیسی یونٹ ہے، جو فرسٹ ٹائم ہم نے بنایا، اور وہ ہمیں ڈونرز کے ساتھ اور ہمارے جو ڈیولپمنٹ کے جو پارٹنرز ہیں بڑے بڑے، ان کے ساتھ وہ کام کرا، اچھے ایکسپرٹ لوگوں کو ہم نے لا کے بٹھایا، اور اس کے اوپر ابھی آج ہماری UN ویمن کے ساتھ ایک ہمارا MOU کوئی انڈرسٹینڈنگ اس کے اوپر ہو گئی ہوئی ہے، جس کے اوپر وہ آ کے ویمن امپاورمنٹ کے اوپر GB کے اندر کام کریں گے۔ تو یہ سونی جواری جو ہمارا ہے ادارہ پبلک پالیسی کا ہے، اس کے ذریعے، اور ہم نے ایک سوشل پروٹیکشن پالیسی ہم آئے تو ہم نے بنایا ہوا، اور ہمارا جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ GB کے اندر ہم پہلا ایک سوشل پروٹیکشن کا ادارہ بنا ہے۔ جیسے ہمارے اب احساس کا ہمارا ایک سروے ہو گیا ہوا، تو ہم کیا ہوتا ہے کہ جب ایک سروے ہوتا ہے اس کے بعد 5 6 سال 10 سال تک اس سروے کے اوپر کام نہیں ہوتا، تو ہمیں نیا ڈیٹا لینے کے لیے دوبارہ پورا سروے کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ جو ہمارا سوشل پروٹیکشن کا جو یونٹ بنے گا، پورا ڈپارٹمنٹ ہم بنا رہے ہیں، اور اس میں کئی ڈپارٹمنٹس کو اس کے اوپر ضم کر کے ایک نیا سیکریٹریٹ پورا قائم کرنے کی کوشش کریں، جو باقی تمام ڈپارٹمنٹس کی طرح ہر گاؤں، ہر تحصیل یا یونین سطح پہ ہم اس کو بنائیں گے، جو کہ ہر بندے انڈیویجول یا ہاؤس ہولڈ کی جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ ریگولرلی اپڈیٹ کرتا جائے گا۔ تو ہماری ایجوکیشن کی پالیسیز، ہماری ہیلتھ کی پالیسیز، ہماری چائلڈ پروٹیکشن کی پالیسیز، ایگریکلچر کی پالیسیز یا ان امپلائمنٹ کے اوپر ہمیں پتہ چلے گا کہ ہماری HR کس طرح کی ہے، کتنے لوگوں نے کتنی تعلیم کی ہوئی ہے، کیا کیا اسکلڈ ہے، اور کیا کیا پھر ریسورس ہمارے پاس اویلیبل ہے، وہ ہم اس کے اوپر کریں گے۔ اور پائپ لائن کے اندر اس وقت ہمارا لوکل گورنمنٹل، اور جس کے اوپر میں بڑا پیشنیٹ ہوں کہ جو لوکل گورنمنٹ ہم نے بنایا ہوا وہ ایکچولی گاؤں لیول پہ ہم حکومت بنانے جا رہے ہیں، کہ ایک ایسی حکومت ہوگی گاؤں کی جو ہماری اپنی آرگینک ٹریڈیشنل لوکل گاؤں کی کمیٹیز ہیں، جو ابھی بھی بڑے سارے جرگے اور فیصلے کر رہی ہیں، اور ہم جو لا لے کے آ رہے ہیں کہ تمام اس گاؤں کے ریسورس اس کے پاس دے رہے ہیں، اور وہ جو گورنمنٹ ہوگی ہماری چھوٹی گاؤں کی جو تنظیم ہوگی، وہ ہماری ایک کوآپریٹو سوسائٹی بھی ہوگی، مینس کہ وہ ایک لمیٹڈ کمپنی ہوگی جو بزنس بھی کر سکے گی ریسورس کے اوپر، اور وہ اپنی ارننگز بھی کرے گی، ریونیوز بھی کمائے گی، گورنمنٹ کو بھی دے گی پروونشل، خود بھی کمائے گی، اور اس کے شیئر ہولڈرز اس گاؤں کے لوگ ہوں گے، اور وہ جتنا پروونشل گورنمنٹ کے بہاف پہ ڈیسیجنز وہ اپنے لوکل گاؤں سطح کے اوپر کریں گے۔ اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ GB کے اندر جتنا ریسورس ہے اس کی یوٹیلائزیشن بڑی امپورٹنٹ ہے، اور اب جو جتنے بھی ڈیولپ کنٹریز ہیں وہ جو میں سمجھتا ہوں کہ جو انہوں نے بڑے بڑے ٹارگیٹس اچیو کیے ہوئے وہ ریسورس مینجمنٹ کے اوپر انہوں نے کیا ہوا ہے۔ تو ہمارا ایک پروجیکٹ ہے 2 بلین کا جو ریسورس مینجمنٹ کے اوپر اور ماسٹر پلاننگ کے اوپر اور ولیج ڈیولپمنٹ کے اوپر ہے، وہ ہم لنک کریں گے اپنے لوکل گورنمنٹ کے ساتھ، اور اگر ہم یہ کر گئے تو میں سمجھتا ہوں کہ نیکسٹ 10-15 ایئرز میں ہمیں کوئی پرائیویٹ سیکٹر خود ڈیولپ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ جو لیجسلیشن ہے وہ امپاور کرے گی لوکل گاؤں سطح پہ لوگوں کو کہ وہ خود اپنے ریسورس کے اوپر فیصلہ کریں، اور ڈیسیجنز کوئک ہوں گے، بزنس پارٹنرز ادھر آئیں گے، اور جو بھی بزنس آتا ہے جو اب جیسے مائننگ کا ہے یا ہوٹلنگ کا ہے، تو ہمارے ادھر لینڈ ایشوز ہوتے ہیں، رائٹس ایشوز کی وجہ سے لیزز ساری کینسل ہوئی ہوتی ہیں، لوگ بڑے بڑے بزنس مین آئے ہوئے ہوتے ہیں لیکن ان کو وہ کمیونٹی گھسنے نہیں دیتی، تو یہ وہ ان سب ایشوز کو سالو کرے گا، اور